हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए एक हॉट टॉपिक, क्योंकि जब आप जर्मनी में आ जाते हैं ना तो काफ़ी रूल्स एंड रेगुलेशन स्ट्रिक्ट से हो जाते हैं। अब काफ़ी मुझे कमेंट्स आते हैं क्या क्या हम लोग मूवी डाउनलोड कर सकते हैं, गेम डाउनलोड कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसका एक सिंपल आंसर इज अ बिग नो। क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आपको मार्केट में वो पैसों की मिल रही है तो वो आप फ्री में डाउनलोड या देख नहीं सकते, है ना सर? एग्जैक्टली जो है पाकिस्तान में तो जैसे ही जो मूवी आती थी लेटेस्ट तो हम उसको जो है कॉपी आ जाती थी उनकी। हाँ। कॉपी यूटर्न डाउनलोड करके तो फ़ौरन देख लेते थे कि मैं नई मूवी देख ली है। लेकिन यहाँ पे ये मज़े नहीं है, तो कुछ एडवांटेज हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस हैं मूव होने के यहाँ पे। तो क्योंकि सारी सीढ़ियाँ हम अगर किसी इलेक्ट्रिक शॉप पे जाते हैं, जैतून हो गया, वहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे इतनी सीरीज़ की वैराइटीज़ होती हैं। अब वो बेच रहे हैं तो ऑब्वियसली वो आप फ्री में देख नहीं सकते। कोई गेम हो गई, कोई मूवी हो गई, कोई सॉफ्टवेयर जो विंडोज़ की जो सीडी होती है वो भी आपको वहीं से मिलती है। सॉफ्टवेयर जितने भी हैं और जो भी प्राइवेट जो चीज़ मिल रही है कि स्टोर में पैसों की सीडी मिल रही है, वो आप जो है इंटरनेट से फ्री में डाउनलोड नहीं कर सकते। सिंपल रूल है। लेकिन मैंने सुना कि माइक्रोसॉफ्ट का जो वो होता है सॉफ्टवेयर होता है वो आपको यूनिवर्सिटी भी प्रोवाइड करती है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो कुछ जो सॉफ्टवेयर हैं जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस हो गया, कैड हो गया, मैटलैब वगैरह, तो ये यूनिवर्सिटीज़ का कॉन्ट्रैक्ट होता है सॉफ्टवेयर कंपनी के साथ, तो वो आपको फ्री में प्रोवाइड करते हैं। तो आप वो यूनिवर्सिटी से कंफर्म कर सकते हैं अगर आपने सॉफ्टवेयर यूज़ करने हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। क्योंकि सॉफ्टवेयर का आप क्रैक भी यहाँ पे डाउनलोड नहीं कर सकते। अगर आपने करना ही है तो आप पाकिस्तान से या इंडिया से लैपटॉप में करके लेके आए और फिर आप यहाँ पे आके यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो आप वैसे नहीं यूज़ कर सकते कि यहाँ पे आके आपने डाउनलोड कर लिया। सो इसलिए मैंने वो सीढ़ियाँ क्यों दे रहे हैं आपको, सर्विस वगैरह मिल रही है। इसका मकसद ये है कि जिन्होंने क्रिएटर्स हैं, राइटर्स हैं, उनको जो है उनका हक मिले, पैसे मिले उनको और वैल्यू मिले कि मतलब जितनी उन्होंने मेहनत की उनको मिले। अब जिस तरह हमारे मुल्क में नहीं होता कि लोगों को पहली कॉपियाँ आ जाती, बहुत नुकसान हो जाता है इस चक्कर में। लेकिन यहाँ पे इस मामले में बहुत सख्ती है कि आपको वही चीज़ आप देख सकते हैं जो फ्री, मतलब वो लिखा होता है जो आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, उसके ऊपर लिखा होता है कि आप ये कर सकते हो, वरना उसके अलावा आप कोई चीज़ डाउनलोड नहीं कर सकते। क्योंकि आप इमेजिन करें आपने जो है 2 दिन लगा के मूवी बनाई है, कोई छोटी सी 2 दिन साल लगा के कोई मूवी बनाई है और आप बेचना चाहते हैं ना उसको, उससे प्रॉफिट लेना चाहते हैं, लेकिन कोई फ्री में देख रहा है तो वो तो आपको हर्ट करेगा। इसलिए जो है इसीलिए यहाँ पे काफ़ी लोगों ने अब सीरीज तो हम यहाँ पे अफोर्ड कर नहीं सकते। आई थिंक €20 प्लस की हर सीडी होगी। सीरीज तो बहुत एक्सपेंसिव है। यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन सब नहीं, मैक्सिमम लोगों ने क्या किया, नेटफ्लिक्स का अकाउंट परचेज किया नेटफ्लिक्स का। सो उसमें 3-4 वो होते हैं, क्या कहते हैं उसको, 4 यूजर्स होते हैं। तो वो सब ने मतलब एक बंदे ने ले लिया, उसमें आगे डिवाइड कर दी 3-4 लोगों में। सो उससे उनका काफ़ी €2-3 पर मंथ का एक बंदे पर आता है। नेटफ्लिक्स चीप है, लेकिन उसमें ये है कि मुझे लगता है लेटेस्ट मूवीज़ नहीं आती, पुरानी मूवीज़ ही आ रही होती हैं, बहुत पुरानी जो फेमस हो जाती हैं, जो हिट मूवीज़ होती हैं वो भी नहीं आती काफ़ी टाइम तक वो। तो सो इस तरीके नुकसान है। लेकिन चलिए फिर भी कि जब आप कोई ग्रुप वगैरह पार्टी वगैरह हाँ मूवी देख सकते हैं कि काफ़ी चीप ऑप्शन है नेटफ्लिक्स का भी हमारे पास। अल्टरनेटिव ऑप्शन अगर आपने लेटेस्ट मूवीज देखनी है तो आप पाकिस्तान से किसी से डाउनलोड करवा कर तो वो आप फाइल शेयर करवा सकते हैं गूगल ड्राइव के थ्रू या किसी सोर्स के थ्रू, वो पॉसिबल है। वो पॉसिबल है। आपको है अच्छा दोस्त पाकिस्तान में बैठा हो जो आपकी इतनी हेल्प कर देंगे, खबारी वाला काम है। लेकिन वहाँ पे इंटरनेट की स्पीड इतनी स्लो होती है कि वो करेगा नहीं। सीरियसली यहाँ मैं बात ऐड कर दूँ, अब पाकिस्तान में जो मैं इसी तरह की एक वीडियो बनाता था ना, अगर वहाँ पे हमें सीरियसली पूरा एक दिन लगता था, एक वीडियो बन जाती, रात को लगाई और सुबह तक नहीं होती थी, अगली रात शाम तक होती थी, इतना लेट। और यहाँ पे तो हम माशाल्लाह से 2-3 घंटे में आराम से हो जाती है। अभी हमारे फिर भी स्लो है यहाँ पे हमारे इस अपार्टमेंट में। चलिए अब हम इमेजिन करते हैं कि किसी ने मूवी अगर डाउनलोड कर ली तो फिर क्या होगा अरसलान, कि अगर किसी ने कर ली डाउनलोड, कहते हैं क्या होगा, कुछ नहीं होता, क्या होता है? ये किस्मत पर डिपेंड करता है कि कुछ लोग होते हैं, कुछ लकी हैं जिनको फिर भी कुछ नहीं होता। लेकिन मोस्टली केसेस में जो है अगर आपने ऐसा कुछ काम कर लिया, मूवी या सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लिया है, तो यहाँ पर जो प्राइवेट लॉ फर्म्स है वो जो है रिटर्न कंपनसेशन भेजती हैं जिसने डाउनलोड किया है। तो ये रिटर्न कंपनसेशन जो है अराउंड €1000 तक हो सकती है, 800 to 1000 इसके दरमियान आपको फ़ाइन आ सकता है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि फ़ाइन तो आ गए, लेकिन इनको कैसे पता चला है कि जो है ना मैंने मूवी डाउनलोड की है? तो ये जो है आपको IP एड्रेस जो होता है उससे ट्रैक करते हैं कि किस एड्रेस से मूवी डाउनलोड हुई है और उस एड्रेस पर जो है ये फ़ाइन भेजते हैं। और अगर जो है ना आप रह रहे हैं किसी वॉनू में, मतलब शेयर्ड अपार्टमेंट में 2-3 लोग मिलके, तो होता ही है कि लोग इंटरनेट म्यूचुअल यूज़ कर रहे होते हैं कि अगर मेरे नाम पे इंटरनेट है तो इमरान भी यूज़ कर रहा है, तो 3-4 लड़के यूज़ कर रहे हैं। तो उस केस में जो है थोड़ा सा मसला हो सकता है, क्योंकि हो सकता है कि कोई और जो है मूवी डाउनलोड कर ले, आपका दोस्त या कोई और रूममेट मूवी डाउनलोड कर ले, और क्योंकि नाम आपका इंटरनेट के कनेक्शन पर, तो लेटर तो आपको आएगा, तो उसमें फिर और क्योंकि इसीलिए हम तो ये रिस्क लेते ही नहीं है बिल्कुल। जब हम नए जर्मनी में आए थे ना, तब हमारे दोस्त ने पहले ही बता दी जगह ये काम अपने नहीं करना, मूवी वगैरह कोई डाउनलोड नहीं करनी मेरे नेट पे या किसी के भी अपने नेट पे भी, ये बहुत फाइन आ जाता है। तब से हमने कहा नहीं, क्यों हम रिस्क ले ही, क्योंकि पता नहीं उनको पता चलेगा कि नहीं पता चलेगा, हम इस चक्कर में पढ़ना ही नहीं, हमने कुछ करना ही नहीं गलत काम ऐसा कि जिससे हमें कोई नुकसान हो, आगे जाके हमारा नाम ख़राब हो। और अगर आप म्यूज़िक लवर हैं तो उसके लिए भी आप जो है ऐसे पब्लिक जो है डाउनलोड नहीं कर सकते जैसे हम वहाँ पर करते थे। तो
اس کے لیے یہاں جو لیگل آپشن یہ ہے کہ آپ صرف سن سکتے ہیں, ڈاؤن لوڈ نہیں کر سکتے. جیسے آپ یوٹیوب پہ لگا کر جو ہے سن لیں, یا ساؤنڈ کلاؤڈ جو ہے, ساؤنڈ کلاؤڈ پہ سارے سانگز اویلیبل ہوتے ہیں, وہ بہت اچھا آپشن ہے, اس پہ آپ سیو بھی کر سکتے ہیں, اور آف لائن بعد میں آپ سن بھی لگ سکتے ہیں جب وائی فائی ہو. فری ہے, بالکل فری آپشن ہے. کچھ اس کے پیسے والے آپشن بھی, وہ تو ہم کریں گے نہیں اوبیسلی, مطلب پیسوں پہ نہیں جانا. اور ہوتا ہے کوئی نیا گانا وائرل ہوتا ہے ایک دم سے, کہتا ہے یہ سننا ہے, یہ سننا ہے, بار بار ریپیٹ میں سننا ہے, تو وہ نہیں ایسا ہو سکتا. اگر آپ کے پاس ساؤنڈ کلاؤڈ دیکھیں اچھا آپشن ہے, ایزی آپشن ہے. اب مجھے پتا ہے کہ میں کوئی میوزک میں, اب میں اپنی ویڈیو لگاتا ہوں, اس میں کوئی میوزک لگانا ہوتا ہے, بیک گراؤنڈ میوزک, تو اس میں کیا ہوتا ہے وہ بھی ہم ڈاؤن لوڈ نہیں کر سکتے. تو وہ میں کیا کرتا ہوں, جو یوٹیوب سے دیکھ کے تو پاکستان میں بھیجتا ہوں میں بھائی کو, اور وہ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر کے بھیجتا ہے مجھے, پھر میں وہ لگاتا ہوں. یہ تو بہت غلط ہے. لیکن کیوں نہیں, تو ہم تو کچھ نہیں کرتے ہیں, پاکستان سے گانا آ رہا ہے. سو یہ ہوتا ہے, لیکن اس لیے کافی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اللہ نہ کرے اگر آپ کو فائن آ جاتا ہے تو کیا کیا لیگل آپشنز ہیں ہمارے پاس افسان کہ ہم کر سکتے ہیں؟ 4-5 جو ڈفرینٹ آپشن ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. پہلا تو یہ ہے کہ آپ کے پاس تو کھلا پیسہ ہے تو چپ کر کے فائن دیں اور جان چھڑائیں, اپنی زندگی سکون سے گزاریں اور آئندہ نہ کریں کہ اگر آپ کے پاس کھلا پیسہ ہے. دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ کچھ بھی نہ کریں, لیٹر آ گیا اس کو اٹھا کے رکھ دیں, کیونکہ کچھ کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ کمپنیز جو ہے یہ پرائیویٹ لا فرمز ہیں, کافی لوگوں کو لیٹر بھیجتی ہیں, تو اتنے لوگوں کو بھیجتی ہیں کہ کچھ نہ فالو اپ نہیں کرتی کہ لیٹر بھیج دیا اس کے بعد کیا ہوگا. تو وہ جو ہے آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کی لک پہ. ہو سکتا ہے کہ وہ فالو اپ نہ کریں تو آپ مطلب بچ کے اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہوگا, لیکن کچھ کیسز میں ہوتا ہے کہ آپ کو پھر جب دوسرا لیٹر اگر بھیجتی ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے تو پھر وہ ایڈیشنل چارجز بھیجتے ہیں کہ ہمارا آپ نے جو ہے ریپلائی نہیں کیا, تو ایڈیشنل کمپنسیشن چارجز, تو وہ آپ کی ٹوٹلی اپنی لک پہ ہے. وہ اگر آپ نے جاب کرنی ہے بعد میں تو آپ کا نام خراب ہوگا, کیونکہ ویزا آفس سب جگہ پہ آپ کا نام چلا جاتا ہے اگر آپ کو فائن آ جاتا ہے. یہ پرائیویٹ فرمز ہے تو اس کا ہمیں اتنا ڈیٹیل میں نہیں پتا, لیکن ہم رسک نہیں لینا, اس کا ہمیں پڑھنا ہی نہیں ہے, اس میں رسک ہے. کیونکہ جس کے پاس کھلا پیسہ ہے بھی تو وہ تو جا کے سیدھی دے دے گا دکان سے. وہ کیوں کہے گا میں نے وہ ہماری طرح جو نیٹ فلکس لے لیا یا پاکستان سے ڈاؤن لوڈ کروا لی, وہ تو سیدھی دے دے گا جا کے, اتنا فائن کون دے گا. بالکل. اور تیسرا آپشن یہ ہے کہ آپ جو ہے ایک پروفیشنل لائر کو ہائر کریں. اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو یہاں پر یونیورسٹی بھی پرووائڈ کرتی ہے لائر, اس سے کانٹیکٹ کریں, ورنہ آپ کسی اور لائر سے کانٹیکٹ کریں جانتے ہیں, کیونکہ لائر کو جو ہے بہت نالج ہوتا ہے اس کے بارے میں, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کیسے ڈیل کرنا ہے. ہو سکتا ہے وہ آپ کا فائن ریڈیوس کروا دے کچھ ایسا ویسا کر کے, تو آپ جو ہے لائر سے کانٹیکٹ کریں اور وہ جو ہے اس کو اپنا کیس دیں, تو وہ پروفیشنل ہینڈلر کر لے گا. اسٹوڈنٹس کے لیے فری ہوتا ہے, بالکل انگلش میں بھی بات کرتے ہیں آپ سے. سو کوئی اگر آپ کسی نے سیلری نہیں دی, آپ کی سیلری کم ملی ہے آپ کو, وہ بھی آپ اس سے لائر سے بتا سکتے ہیں. مطلب کوئی بھی مسئلہ اگر آپ کو ہے نا لیگل مسئلہ, تو آپ اپنے اسٹوڈنٹ لائر سے بات کر سکتے ہیں, وہ آپ کو فری میں آپ کی ہیلپ کرنے کافی ہیلپ کریں گے. اور یہ فائن کی آپ لوگ جو ہے قسطیں بھی کروا سکتے ہیں, کیونکہ ایک دوست کو ہوا تھا تو اس نے جو ہے اس کی قسطیں کروا لی, آپ آرام سے بھی دے سکتے ہیں, تو وہ بھی چل جاتا ہے. مطلب یہاں پہ بہت سی چیزوں کا نا آپ کو بعد میں فائن آتا ہے, آپ کو پتہ نہیں چلتا اس وقت کہ اسی وقت نہیں پتہ چلتا ہے, بعد میں نا آپ کو کافی نقصان ہوتا ہے. اب کسی نے کوئی اپارٹمنٹ چھوڑ دیا فرض کریں, تو بعد میں اس کو لیٹر آتا ہے کہ تم نے یہ چیز پینٹ خراب کر دی ہے, کہ ایک بندے کو 10,000 یورو فائن آ گیا. ایک بندے نے پیچھے پتہ نہیں کیا نیوز آئی تھی کہ فیس بک پہ پوسٹ آتی ہے نا ڈفرینٹ, میرے ساتھ مجھے اتنا فائن آ گیا, مجھے اتنا فائن آ گیا. سو اب اگر ایک دفعہ مجھے تو کوئی لیٹر بھی آ جائے نا, میں ویسے ہی میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ بعد میں کیا یہ ختم ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, اسی وقت جو حالت ہوگی نا آپ کی اتنا فائن, تو بھی بندہ نا بے ہوش ہو جاتا ہے. سیریسلی میں تو اس لیے اتنا رسک لوں ہی نا. اس لیے ہم لیٹر کھولتے ہوئے جو ہے نا دھیان سے کھولتے ہیں, فائن شائن تو نہیں ہے. اور لیٹر دیکھنا بھی ضروری, لیٹر باکس میں آپ روز دیکھا کریں کہ لیٹرز آتے جاتے ہیں, یہ نا آپ کو پتہ نہیں آپ کو لیٹر آیا ہو. اور لاسٹ آپشن آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ کچھ ویب سائٹس ہیں, میڈیشن سروسز ہیں, جو سروسز پرووائڈ کرتی ہیں ان کیسز میں. اگر آپ کو فائن آ گیا ہے تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آن لائن ویب سائٹس ہیں, کچھ آپ سرچ کریں گے تو مل جائیں گی. وہ کیا کرتی ہیں کہ آپ کا فائن جو ہے ریڈیوس کروا سکتی ہیں, اور ان کا جو ہے وہ بھی لیگل جو ہے نا ایکشن لیتی ہیں. فائن ریڈیوس کرنے ان کو میتھڈس پتہ ہوتے ہیں, تو ان کو ان کی فیس کیا ہوتی ہے جتنا وہ سیو کرواتے ہیں نا. جیسے آپ کو 900 یورو اگر فائن آیا ہے اور انہوں نے اگر 600 تک ریڈیوس کروا دیا ہے, تو جو 300 یورو ہے اس کا وہ 30% آپ سے لیں گے اپنی فیس. ہاں, تو وہ جو سیونگ ہوگی اس پہ کچھ پرسنٹ وہ اپنی فیس لیں گے, باقی جو ہے آپ کا وہ سیونگز ہے, تو وہ بھی اچھا آپشن ہے. پر ان دی اینڈ میں یہی کہوں گا کہ ہم اچھے بچے ہیں, ہمیں یہ کام نہیں کرنا. ہم آپ الٹرنیٹیو آپشن ہم نیٹفلکس یوز کر لیں گے, ہم پاکستان سے مطلب کچھ پاکستان سے لے آئیں گے چیزیں وغیرہ ساتھ میں جو آپ کو پتہ ہے, آپ کو شوق ہے, اور باقی نیٹفلکس تو ہے آپ کے پاس. سو آئی ہوپ سارے امپورٹنٹ پوائنٹس کور ہو گئے ہوں گے. سو اسی کے ساتھ میں کرتا ہوں اس ویڈیو کو اینڈ, کیونکہ کافی لمبی ویڈیو ہوگی. آگے رمضان آنے والا ہے, رمضان کی شاپنگ بھی کرنی, گروسری شاپنگ, اس کی ویڈیو بھی آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ. سو رمضان میں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, عبادتیں کیجیے گا, نماز دعاؤں میں یاد رکھیے گا, ہم بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. میرے چینل کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, اور آخر میں یہ کہنا چاہوں گا ایڈوانس میں رمضان